अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, सबसे पहले हम आपको अपने इस चैनल में खुश आमदीद कहते हैं और इंशाअल्लाह आज के सबक में हमने सूरतुल इखलास की इब्तदा करनी है, सूरतुल इखलास की मश्क करनी है। मामूल की तरह पहले आपको हज्र की सूरत में पढ़ के सुनाएंगे, फिर आपकी आसानी के लिए इनके हिजे करना यानी इनके स्पेलिंग करना आपको सिखाएंगे। नादरीन, स्पेलिंग के साथ अगर कुरान पाक को पढ़ा जाए तो बहुत अच्छे तरीके से आप कुरान पाक को सीख सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। तो लिहाजा आज हमने सूरतुल इखलास की मश्क करनी है। तो आइए नादरीन, आज के सबक का आगाज करते हैं। नादरीन, सबसे पहले आप सूरत का नाम याद करेंगे, सूरतुल इखलास मक्किय्यह। अब ये इसे मक्किया इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये मक्का में नाजिल हुई। कुरान पाक में कुछ सूरतें ऐसी हैं जो मक्किया हैं और कुछ सूरतें ऐसी हैं जो मदनिया हैं। मक्किया को मक्किया इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये मक्का में नाजिल हुई, और मदनिया को मदनिया इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो मदीना शरीफ में नाजिल हुई। सूरत का नाम सूरतुल तालाम पेश तुल, सूरतुल इखलास मक्किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद, वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। आइए नादरीन, स्पेलिंग करना सिखाते हैं। काफ लाम पेश कुल, हा पेश हु, वाव लाम जबर वल, लाम खड़ा जबर ला, हुवल्लाह। नादरीन, यहाँ लफ्ज़ अल्लाह के लाम को आपने मुफख्खम पढ़ना है यानी मोटा करके पढ़ना है। और याद रखिए कि लफ्ज़ अल्लाह का माक़बल, माक़बल किसे कहते हैं? माक़बल पहले वाले हर्फ को कहते हैं, और माबाद जो बाद में हर्फ हो उसे माबाद कहते हैं। यहाँ लफ्ज़ अल्लाह का माक़बल आपको बताया जा रहा है कि लफ्ज़ अल्लाह का माक़बल अगर मफ्तू हो यानी ज़बर वाला हो तो याद रखिए लफ्ज़ अल्लाह की लाम को हमेशा मुफख्खम यानी मोटा करके पढ़ते हैं। लफ्ज़ अल्लाह का माक़बल यानी पहले वाला हर्फ अगर मदमूम हो यानी पेश वाला हो तो भी लफ्ज़ अल्लाह की लाम को मोटा करके पढ़ते हैं। अगर लफ्ज़ अल्लाह का माक़बल मकसूर हो यानी ज़ेर वाला हो तो लफ्ज़ अल्लाह के नाम को, लफ्ज़ अल्लाह को बारीक पढ़ते हैं उस सूरत में अगर उसका माक़बल मकसूर हो यानी ज़ेर वाला हो। यहाँ लफ्ज़ अल्लाह का माक़बल वाव है और उसके ऊपर ज़बर है, इसीलिए हम इसको वल्लाह लफ्ज़ अल्लाह की लाम को मोटा करके पढ़ेंगे। और दूसरी चीज़ यहाँ ये आपको बताते चलें, अक्सर देखा जाता है कुल हु अल्लाह पढ़ते हैं। नादरीन, हमने स्पेलिंग के दौरान आपको सिखाया वाव लाम ज़बर वल, लाम खड़ा ज़बर ला, वल्लाह, अल्लाह नहीं करना, वल्लाह हा पेश हु, कुल हुवल्लाहु, हमज़ा ज़बर अब, हा ज़बर हा, आहब, दाल दो पेश दुन, आहदुन, कुल हुवल्लाहु अहदुन। नादरीन, जब आप यहाँ वक्फ करेंगे आयत ख़त्म करने के बाद तो आपने यहाँ कलकले की अदायगी के साथ आपने यहाँ वक्फ करना है। आइए किस तरह पढ़ते हैं बताते चलें आपको। कुल हुवल्लाहु अहद, आगे पढ़ते हैं, हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम खड़ा ज़बर ला, अल्लाह, हा साद पेश हुस, अल्लाहुस, साद ज़बर सौब, मीम ज़बर मब, हुस्सम,
دال پیش دو الصمد اللہ الصمد. وقف کریں گے تو قلقلے کی ادائیگی کے ساتھ اس دال کو ساکن کر دیں گے. ناظرین آپ کو یہاں یہ بتاتے چلیں اگر آپ نے اس آیت کو اس آیت کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے تو آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ کو یوں پڑھنا پڑے گا احد نلا، یعنی یہاں ایک چھوٹی سی نون آ جائے گی جسے نون قطنی کہا جاتا ہے. آگے جب ہم تجوید کا سبق پڑھیں گے تو اس میں آپ کو اس کی تفصیلات بتا دیں گے. لہٰذا فی الحال آپ نے یہاں یہ بتا رہے ہیں احد نلا ملا کر پڑھنے کی صورت میں. اگر آپ یہاں وقف کریں گے احد دال پر قلقلہ کریں گے اور آگے آپ نے اللہ الصمد، جب آپ نے دونوں آیتوں کو جدا جدا کر کے پڑھنا ہے. اور جب ملا کر پڑھیں گے احد نلا پڑھیں گے قل هو اللہ احد اللہ الصمد. جب ملا کر پڑھیں گے ناظرین تو لفظ اللہ کی لام کو باریک پڑھیں گے، کیونکہ اس سے پہلے نون آئے گی، نون جسے نون قطنی کہا جاتا ہے، اس کے نیچے زیر لگا کر پڑھیں گے، اس لیے لفظ اللہ کی لام کو باریک پڑھیں گے ملا کر پڑھنے کی صورت میں. آئیے آگے سپیلنگ کرتے ہیں. لام میم زبر لم، یا زبر یا، لام دال زیر لد، لم یلد، واو زبر و، لام میم زبر لم، ولم، یا واو پیش یو، ولم یو، لام دال زبر لد، ولم یولد، لم یلد ولم یولد. آگے پڑھتے ہیں. واو زبر و، لام میم زبر لم، ولم، یا زبر یا، کاف نون لام پیش کل. ناظرین نون ساکن ہے، اس کو نہیں پڑھیں گے، لیکن جب اس کے سپیلنگ کریں گے تو پھر نون کو پڑھیں گے. کاف نون لام پیش کل، لام زبر لا، یا کل، ہا الٹا پیش ہو، الٹا پیش ہے، سیدھے پیش کی بنسبت اس کو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھتے ہیں، یعنی ایک الف کے برابر. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ، کاف پیش کو، فا پیش فو، کوفو، واو دو زبر ون، کوفون، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا، حمزہ زبر اب، حا زبر حب، احب، دال دو پیش دن، احد، وقفاً احد. قلقلے کی ادائیگی کے ساتھ دال کو ساکن کر کے وقف کی صورت میں پڑھیں گے. آئیے دوبارہ آپ کو مشق کرواتے ہیں یہاں سے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. صدق اللہ العظیم. ناظرین اگر آپ اسی طرح ہم سے آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے اور کامنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.